अस्सलाम वालेकुम उर्दू दुनिया के मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू दुनिया में माह रमज़ान में कौन सी दुआएं मांगनी चाहिए और दुआ मांगने के आदाब क्या हैं, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मेरे चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर इन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट बआसानी आप तक पहुंच सके। रमजानुल मुबारक दुआओं की कबूलियत का महीना है जिसमें दिन रात दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि और जब आपसे मेरे बंदे मेरे मुतालिक पूछें तो आप फरमा दीजिए कि मैं करीब ही हूँ, दुआ मांगने वालों की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझसे दुआ मांगे। बस इन्हें मेरा हुक्म मानना चाहिए और मुझ पर ईमान लाना चाहिए ताकि वो नेक राह पर आ जाएं। रोज़ों और रमजानुल मुबारक के जिक्र के साथ दुआ मांगने का तस्करा इस बात की निशानदही करता है कि रमजान का महीना दुआओं की कबूलियत का महीना है। दुआ अरबी जुबान का लफ्ज है, इसका मायने है पुकारना, बुलाना। अमूमन ये लफ्ज किसी जरूरत या मदद के लिए पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है। अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ मांगने का हुक्म दिया और दुआ को भी एक इबादत और बंदगी का जरिया करार दिया है जो कि इस उम्मत का खास एजाज है। वरना हजरत काब अहबार की रवायत के मुताबिक पहले जमाने में ये खसूसियत अंबिया की थी। अंबिया लोगों के लिए दुआ करते, अल्लाह ताला कबूल फरमाते और उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत कि ये हुक्म पूरी उम्मत के लिए आम करार दिया और फरमाया, और तुम्हारे रब ने कहा कि तुम मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। एक और मौके पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि दुआ मोमिन का हथियार है। जाहिर है कि हथियार सही काम तभी दिखाता है जब हथियार भी तेज हो और चलाने वाला भी ताकतवर हो। अब दुआ कैसे ताकतवर बने, इसके लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदाब भी सिखलाए, दुआओं के अल्फाज सिखलाए जो मसनून दुआएं कहलाती हैं और वो औकात बताए जिनमें दुआ ज्यादा कबूल होती है। इनमें से एक मौका रमजानुल मुबारक का महीना है। हमारी दुआएं कैसे ताकतवर बने, इसके लिए बुनियादी असूल अल्लाह ताला ने सूरह आराफ की आयत नंबर 55 में फरमाया, तर्जमा, तुम अपने रब से दुआ किया करो आजिज़ी के साथ और पोशीदा तरीके से। इस आयत से मालूम हुआ कि दुआ करने वाला खुशो खुजो यानी आजिज़ी और अल्लाह से ध्यान के साथ दुआ मांगे, और दूसरा अदब ये मालूम हुआ कि आहिस्ता आवाज से दुआ मांगे। अगर आम मुक्तदी दुआओं से नावाकिफ हों तो फिर इमाम के लिए ऊंची आवाज से दुआ मांगने में कोई हर्ज नहीं। दुआ की कबूलियत को मजीद मौसर बनाने के लिए एक सूरत ये भी है कि वो दुआएं मांगी जाएं जो कुरान मजीद में मुख्तलिफ अंबिया के हवाले से मज़कूर हैं। अल्लाह ताला ने इनकी वो दुआएं कबूल फरमाई हैं या अहदीस में जो दुआएं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं वो मांगी जाएं। लेकिन कुरान और हदीस के अरबी जुमले जिनमें दुआएं हैं, अगर इनका तर्जमा और मतलब मालूम हो तो फिर वही दुआ मांगना अफजल और बेहतर है। लेकिन आम हालात में अगर इन दुआओं का मतलब मालूम ना हो तो फिर मांगने वाले को तो मालूम नहीं कि इन दुआया जुमलों से हम अल्लाह से क्या मांग रहे हैं। लिहाजा इन दुआओं के पढ़ने का सवाब तो जरूर मिलेगा, लेकिन इसे दुआ मांगना नहीं कहेंगे बल्कि दुआ पढ़ना कहेंगे। इसलिए दुआ मांगते वक्त पहले मसनून दुआएं भी पढ़ ली जाएं। फिर जो दुआ का मफहूम ना जानता हो वो अपनी जुबान में भी दुआएं मांग सकता है। जब ये कहा जाता है कि रमजानुल मुबारक दुआओं की कबूलियत का महीना है तो दिल में एक ख्याल आ जाता है कि जिसकी वजह से इंसान दुआ मांगते ही रुक जाता है, और वो ये ख्याल आता है कि हमने बहुत सी दुआएं मांगी हैं, हमारी दुआएं कबूल ही नहीं होती, लिहाजा फिर वो इंसान दुआ मांगने की तरफ मुतवज्जा नहीं रहता। इस बारे में एक बात तो ये काबिल जिक्र है
کہ ارشادات نبویہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حرام مال کھانے اور حرام لباس استعمال کرنے اور حرام کمائی کرنے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی، لیکن اس کے علاوہ ہر شخص کی دعا قبول ہوتی ہے۔ وہ بات پھر ذہن میں رہتی ہے کہ ہم نے بہت کچھ مانگا، ہمیں تو نہیں ملا۔ اس کا جواب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ مومن کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے کہ بندے کے لیے کیا چیز بہتر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بعض اوقات تم کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہوتی ہے، اور بعض اوقات تم کسی چیز کو پسند کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے بری ہوتی ہے۔ اس لیے انسان کا کام ہے اللہ سے دعائیں کرتے رہنا، مانگتے رہنا۔ یا تو اللہ تعالیٰ بندے کو وہی چیز دیتا ہے یا اس کے نعم البدل عطا فرما دیتا ہے، یا دنیا میں اس دعا کا کوئی اثر ظاہر نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کی بدولت اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اور جب گناہ ختم ہو جائیں تو پھر ان دعاؤں کو اس بندے کی نیکیوں میں شمار کر لیا جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن بندہ نیکیوں کے ایک ڈھیر کو دیکھ کر کہے گا یہ نیکیاں تو میری نہیں ہیں، تب اسے بتایا جائے گا کہ یہ تمہاری وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں قبول نہیں ہوئی تھی، ان کے بدلے میں یہ نیکیاں ملی ہیں۔ اس وقت بندہ کہے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی، سب کا بدلہ یہاں آخرت میں ملتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعاؤں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ بہت سے لوگ جلد بازی کی وجہ سے اپنی دعائیں ضائع کر دیتے ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، جلد بازی سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، دعا مانگنے کے بعد یہ کہنا کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی، دعا کو ضائع کرنا ہے۔ لہذا رمضان کے اس بابرکت مہینے میں خوب دعائیں مانگی جائیں، اور اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری دعائیں قبول کرنے والا ہے۔ دعا میں اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کرنا، پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے دعا مانگنا، پختہ عزم سے دعا مانگنا، بار بار دعا کرنا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رمضان کا یہ مہینہ ایسا ہے جس کا پہلا عشرہ رحمت کا ہے اور دوسرا عشرہ بخشش کا ہے اور آخری عشرہ جہنم کی آگ سے آزادی کا ہے۔ اس لیے دعا کرتے ہوئے رمضان المبارک میں خصوصاً اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سحری کے وقت یہ پڑھتے رہا کرو، یا واسع المغفراتو، یعنی اے وسیع بخشش والے۔ اس کے پڑھنے والے کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ روزے میں دن بھر خوب دعائیں مانگی جائیں، پھر جب افطار کا وقت آ جائے تو یہ بھی بڑی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، روزہ افطار کرنے کے وقت روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔